रियाज अब्बासी साहब ने, जिनका ताल्लुक मिनहाजुल कुरान से है, तर्जुमान हैं। हम उनसे भी मौक़िफ़ जानेंगे कि ये जो वीडियोस चल रही हैं सोशल मीडिया पर और इसमें जो कुछ दिखाया जा रहा है। मुफ्ती हनीफ कुरैशी से पहले मैं बात का आगाज आपसे करना चाहूंगा। हमें इस पर थोड़ी सी मजहबी जो लोगों के ज़ाहिर है जज्बात हैं और अकीदत भी है, ये तो बात तय है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के ख्वाब में आ सकते हैं, लेकिन उसके बाद जो मामलात हैं उस पर आप कैसे देखते हैं उसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुक़द्दसा से निकली हुई बात वही इलाही होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ के अंदर ये 3 रिवायात हैं और दीगर मुस्तनद और सही कुतुब हदीस के अंदर बिल इत्तिफाक बगैर किसी जरा के ये रिवायात मौजूद हैं कि नबी पाक ने इरशाद फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने मुझ ही को देखा, इसलिए कि शैतान मेरी सूरत इख्तियार नहीं कर सकता। ठीक, इस बात पर पूरी उम्मत का इजमा है और बिल इत्तिफाक मसालिक, चाहे वो किसी भी मसलक का फर्द हो, वो इस बात पर यकीन रखता है, किसी भी फ़िक़ा से उसका ताल्लुक हो, वो इस बात पर यकीन रखता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात को जिसने ख्वाब में देखा उसने रसूलुल्लाह ही की ज़ात को देखा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि शैतान आकर, या जिस तरह वैसे हम ख्वाबों में और किसी को देखते हैं वो हमें हिदायत दे रहे हैं, ये गुफ्तगू कर रहे हैं, ऐसा हो सके। आपने भी ये वीडियो देखी, हमारे पास तो ये पुराना ये रिकॉर्ड मौजूद है और मैं मादरत के साथ अर्ज करना चाहूंगा कि ये वीडियो इतनी सी नहीं है, इसमें और बहुत कुछ माशाल्लाह चीजें मौजूद हैं। इसमें भी कोई डाउट नहीं है कि ये मेरे मोहतरम उमर रियाज अब्बासी साहब हैं और मसलक की हवाले से डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब जिस मसलक का नाम लेते हैं वो मसलक अहले सुन्नत है। ठीक, और मैं भी उसी मसलक को रिप्रेजेंट करता हूं। इसका मतलब ये कि हमारी अगर मजहबी वाले से मैं कोई कमेंट्स दूंगा तो वो हमारा मजहबी या मसलकी आपस में टकराव का नतीजा नहीं है। ठीक, डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब की ये जो वीडियो आप दिखा रहे हैं, इसी वीडियो के अंदर उनकी बहुत सारी ऐसी बातें जिनसे दो टोक साबित होता है कि ये शख्स झूठ बोल रहा है, माजरत के साथ उनके चाहने वालों से। लेकिन शरीयत इस्लामी और रसूलुल्लाह की जात जहां पर आ जाए वहां पर हमें शख्सियात को तर्क करना होता है। सही बात है, बिल्कुल सही है। उसमें मैं सबसे बड़ी चीज ये अर्ज करता हूं कि इसी वीडियो के एंड पे है, वीडियो ये पूरी एक कैसेट रिकॉर्डिंग है। इसके झूठ की पहली दलील ये है कि मोहतरम डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब 2 दिन पहले चैनल पे आएगी और इस चीज को मानेंगे अब्दुल मालिक साहब के प्रोग्राम के अंदर, उसमें उन्होंने इसका टोटल इनकार किया। इस वीडियो का उनका नो फेक वीडियो, मैंने ये बयान किया ही नहीं है। अच्छा, ठीक। अब यहां पर इस वीडियो के अंदर अगर क्लोज करके कैमरा दिखा सकें तो वो लाहौर के मुफ्तियाने निज़ाम जो आज भी जिंदा मौजूद हैं उस वीडियो में खुद बैठे हुए हैं जिन्होंने ख्वाब सुने। ठीक, मौलाना मुफ्ती खान मोहम्मद कादरी साहब हैं। तो इतराज क्या? मैं अर्ज कर रहा हूं, इन हजरत का जो इस वीडियो के अंदर कहना है उसमें बेशुमार चीजें ऐसी हैं कि जो बिल्कुल खिलाफ वाक़े हैं और जिनका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वो बताएं तो हमारा ईमान है वो ऐसा होके रहेगा। मेरा इन हजरत से सवाल है जो उनको रिप्रेजेंट करते हैं, ये आप शेखुल इस्लाम से ये सवाल कीजिए कि पहली बात ये कि इस वीडियो में हुजूर अकरम ने इरशाद फरमाया कि ताहिर तेरी उम्र 63 ईयर्स होगी, और यकीनन रसूलुल्लाह जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल के हवाले से नहीं फरमाते, आपकी मुकद्दस जुबान से जो निकलता है वो इस्लामिक कैलेंडर के हवाले से, और वो 63 ईयर्स पूरे होकर अभी उससे 6वां महीना ऊपर जा रहा है। ठीक, तो क्या ये अल्लाह के रसूल ने झूठ बोला? नहीं, नौज बिल्लाह हम ये नहीं कह सकते। मेरा आपने कहा कि ताहिरुल कादरी साहब जो हैं वो गलत बयानी कर रहे हैं उस पे, और उसमें मैं अर्ज कर रहा हूं कि अब्दुल मालिक साहब के प्रोग्राम में ये कह रहे हैं कि मैंने ये वीडियो नहीं देखी। देखें, जो शरई नुक्ते नजर से ख्वाब में आप कुछ भी देख सकते हैं, नो डाउट, नो प्रॉब्लम। ठीक, लेकिन अगर आपने वाकईतन ये देखा है मोहतरम वसार आलम साहब, एक मुसलमान की जिंदगी का सबसे बड़ा सरमाया यह है कि वो अल्लाह के रसूल को जियारत कर ले और उनका दीदार हासिल कर ले। तो इस शख्स ने अगर ये सादत हासिल की है तो डरता क्यों नहीं है? क्यों नहीं कहता भाई मैंने देखा है, अल्लाह का शुक्र है मैंने ये देखा है? ठीक, ये देखिए मालिक साहब, और मैं इसको पूरा कर लूं। देखिए, ये मैं नहीं समझता कि डॉक्टर साहब की इज्जत अफजाई हो रही है, ये क्या हो रहा है, लेकिन उसी अगले दिन उसी प्रोग्राम में मालिक साहब के उस अगले प्रोग्राम में जनाब ये वीडियो चल गई। मुझे बताइए, जो लोग उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्या शेखुल इस्लाम की और जिनको मुजद्दिद दौरान सदी और वली कामिल और गौसे जमा और कुतुब दौरान के अलकाबात दिए जा रहे हैं, क्या ऐसा शख्स इतना झूठा हो सकता है? उमर साहब बताइए, वीडियो फेक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज कर दूं कि एक तरफ ये वीडियो है, दूसरी तरफ 1000 किताबें हैं, लिटरेचर है जो डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने इस उम्मत को दिया,
اور آج کے دور کے علماء کرام اور مفتیان اعظام اپنی لائبریریز میں ڈاکٹر طاہر القادری کی کتابیں پڑھ کے اسٹڈی کر کے کیسٹ اور سی ڈی سن کے ممبر پہ آ کے ان کے خلاف دشنام ترازی کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ. دوسری بات، عالم اسلام کے اندر پوری دنیا میں دیکھیں، جب اسلام کا امیج تھا ٹیررسٹ ایکسٹریمسٹ، تو ان یونیورسٹیز کے اندر لیکچر دینے کے لیے پوری ہسٹری اٹھائیں فرد واحد طاہر القادری. ویڈیو اس امت میں بتاتا ہوں، اس امت میں یہ میں دیکھیں پروگرام ویڈیو درست ہے، اور من رآنی فلم منام فقط رآنی لا یتمثل بی الشیطان. میں تو متن پڑھ رہا ہوں، مفتی صاحب نے متن بھی نہیں پڑھا. آپ کہہ رہے ہیں ویڈیو درست ہے، ڈاکٹر صاحب نے بالکل انکار نہیں کیا. ڈاکٹر صاحب نے انکار نہیں، ایسے نہیں. اگر یہ کل آپ پروگرام رکھ لیں عمر صاحب، یہ دیکھیں، یہ بات تو قوم کے سامنے بول رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے انکار نہیں کیا. ولی کو، مومن کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو سکتی ہے. مفتی صاحب سے میں یاد کروں گا، نیت پہ شک نہ کریں. نیت پہ کیوں؟ جو بندہ عالم اسلام جس کے لاکھوں فالورز ہیں، جنہوں نے اس کے رسول کی زبان دی، جس کی زبان سے لوگوں کے لاکھوں دلوں میں اس کے رسول کے چراغ روشن ہیں، یہاں 50-70 سال کے بزرگ ہیں، کسی کو جرت نہیں ہوئی فتویٰ دینے کی دہشت گردی کے خلاف. 800 سواد پہ دیا، میلاد النبی پر کتاب دی، توسل پر دی، تبرک پر دی، صحابہ کے مقام پر لفظ دیے. ہر شخصیت کا دفاع کیا. آج وہی طاہر القادری اسی کی تحریر پڑھ کر قرآن و سنت کی روشنی میں کرنا چاہتا ہوں. سنیے، پہلے یہ تو بتائیں، دیکھیں باری باری اگر ہم نہیں بیچی، ہم نے 50,000 ڈیمانڈ کر کے فون پہ تقریریں نہیں رکھوائیں. ڈاکٹر طاہر القادری الحمدللہ ان کی کتابوں اور کیسٹوں کی رائلٹی بھی لینا شروع کر دینا، تو آج ڈاکٹر طاہر القادری سے بڑا کوئی نہیں ہے. ابصار صاحب، مرزا قادیانی کی ڈاکٹر طاہر القادری سے موٹی موٹی کتابیں ہیں. مرزا قادیانی نے اپنے وقت میں مناظرے کیے ہیں جس میں اس نے تقریباً اباؤ 50 مناظرے کیے، اور مرزا قادیانی ان اباؤ 50 مناظرے میں معذرت کے ساتھ 49 مناظرے ہیں. ٹھیک ہے، آپ یہ الزام لگا رہے ہیں. یہ کوئی دلیل تو نہیں ہے نا کہ ایک بندہ اتنی کتابیں لکھے. اچھا، ایک بندہ اتنی، میری لائبریری میں سکھوں کی کتابیں بھی ہیں، یہودیوں کی کتابیں بھی ہیں، دیوبندیوں کی کتابیں بھی ہیں، شیعوں کی کتابیں بھی ہیں، مرزا قادیانی کی کتابیں بھی ہیں. شناخت ختم ہو گئی، کو شناخت ہے. ایک آدمی دیکھیں، ایک آدمی مجھے یہ الزامات آگے تو لے جانا اور دلائل سے بات ہے، بات سے نہیں. میلاد کے اوپر کتاب لکھنے سے ایک بندہ مجھے 50 کتابیں لکھ کر آگے جا کر کفر کرتے ہیں. ہم اس کو کہتے ہیں سینیٹر زاہد خان صاحب 50 کروڑ فالور ہوں، لیکن جھوٹ اور غلط ہے. اچھا ٹھیک، ڈالر ملتے ہیں. زاہد صاحب یہ بتائے گا، زاہد صاحب آپ ڈالر یہ بتائے گا کہ امریکہ کے ڈالر ایک منٹ، ایسے بات آگے نہیں چلے گی. آپ کراس کریں گے جہاں تقریریں بھی کی ہیں. عمر صاحب میری بات ایک منٹ ہے، کیا بات کرتے ہیں حنیف صاحب، حنیف ایسے پروگرام نہیں چل سکتا. عمر صاحب ایک منٹ سے رک جائیے گا، میں بات کو آگے لے جاؤں. تحمل سے بات کریں، لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کو. غلط کہنا، ایک منٹ جھوٹ ہے. میں آن دا ریکارڈ کہہ رہا ہوں، ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں، آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ شور کر کے کر لیں گے، آپ کو کروڑوں لوگ دیکھ. اچھا حنیف صاحب، میں ظاہر کروڑوں لوگ دیکھ. جی زاہد صاحب یہ بتائے گا کہ یہ جو لانگ مارچ آ رہا ہے، کہہ رہے عوامی اسمبلی لگائیں گے پارلیمنٹ کے سامنے، دونوں جو قائد ہیں وہ غیر ملکی ہیں، پاکستان کی پارلیمنٹ کے